अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, क्या आप जानते हैं हमारा जिस्म अचानक क्यों कपकपा उठता है और इंसानी आंख अंधेरे में क्यों नहीं देख सकती? या फिर क्या आपको पता है जानवरों के दांत खराब और उन्हें कीड़ा क्यों नहीं लगता? और मोटरसाइकिल चलाने के दौरान आंखों से आंसू क्यों बहते हैं? ऐसे ही अकल को दंग कर देने वाले अमेजिंग और इनक्रेडिबल फैक्ट्स को जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक देखें। तो चलते हैं आज की इस धुआंधार वीडियो की तरफ। फैक्ट नंबर 1, इंसानों के बरक्स जानवरों के दांत खराब और उनमें कीड़ा ना लगने की वजह यह है कि ज्यादातर जानवर पका हुआ खाना नहीं खाते। ये अमल उनको दांतों की खराबी से तहफ़्फ़ुज़ फराहम करता है, क्योंकि वो ऐसी ग़िज़ा नहीं खाते जो भारी शुगर, कोलेस्ट्रॉल, तेज़ाबियत, कार्बोहाइड्रेट्स वगैरह पर मुश्तमिल होती है। इसी वजह से जानवरों को अपने दांतों की देखभाल करने की ज़रूरत नहीं। फैक्ट नंबर 2, ईस्टर आइलैंड मुल्क चिली का एक जजीरा नुमा इलाका है जो बहरुल काहिल में वाक़ है। इस जजीरे पे हर साल हज़ारों लोग सैर को जाते हैं। इस जजीरे की ख़ास बात यहाँ पत्थर के बने बड़े बड़े इंसान नुमा मुजस्मे हैं, जिन्हें मुआई स्टैचूज़ कहा जाता है, और उन्हें माना जाता है कि उन्हें 1250 से 1500 के दरमियान रापा नूई लोगों ने तामीर किया। ये मुजस्मे आतिशफशाई चट्टान से तामीर किए गई। इनमें से सबसे बड़े मुजस्मे का नाम पारो है, जिसकी लंबाई 10 मीटर और वजन 82 टन है। माना जाता है कि इन मुजस्मों की तामीर का मकसद नुआई लोगों की मजहबी सियासी ताकत का इजहार था। मुजस्मों की कमर समंदर की तरफ और चेहरे गांव की तरफ ये अकीदा जाहिर करते हैं कि जैसे ये इस इलाके की हिफाजत करते थे बुरी रूह और बैरूनी हमलों से। बेशक ये खिता दुनिया के तारीखी अजायबात में से एक है। फैक्ट नंबर 3, इंसान के बरक्स घरेलू मक्खियों की आंखें बहुत पेचीदा होती हैं, जो 360 डिग्री का मंजर फराहम करती हैं, जिनसे वो एक जगह पर बैठे ही आगे पीछे ऊपर आराम से देख सकती हैं। तमाम सिमतों में देखने के काबिल होने की वजह से वो हर आने वाले खतरे को नेविगेट करती हैं, जिस वजह से वो हमला होने के चंद सेकंड पहले ही उड़ जाती हैं। फैक्ट नंबर 4, साइंसदानों का कहना है कि लोहा इस जमीन और निज़ाम शमसी का हिस्सा नहीं, क्योंकि लोहे के पैदा होने के लिए एक खास टेम्परेचर की ज़रूरत होती है, जो हमारे निज़ाम शमसी के अंदर भी मौजूद नहीं। लोहा सिर्फ सुपरनोवा की सूरत में ही बन सकता है, यानी जब कोई सूरज से कई गुना बड़ा सितारा फट जाए और उसके अंदर से फैलने वाला मादा जब शहाब साकब की शक्ल इख्तियार करके किसी सियारे पर जा गिर जाए, जैसा कि हमारी ज़मीन के साथ हुआ। साइंसदान कहते हैं कि हमारी ज़मीन पर भी लोहा इसी तरह आया। अरबों साल पहले इसी तरह शहाब साकब इस धरती पर गिरे थे, जिनके अंदर लोहा मौजूद था। फैक्ट नंबर 5, मोटरसाइकिल चलाने के दौरान चेहरे पर हवा का एहसास बढ़ता है। खासतौर पर तेज़ रफ्तारी के दौरान चेहरे पर हवा का दबाव बढ़ जाता है। मामूल के दौरान हमारी आंखों में हर वक्त एक खास नमी रहती है, जिससे हमारी आंखों का तसलसल बरकरार रहता है, लेकिन हवा के दबाव से हमारी आंखें खुश्क होना शुरू हो जाती हैं, जिसकी वजह से हमारा दिमाग आंखों के टिश्यूज़ को पैगाम जारी करता है। इसी वजह से हमारी आंखों से आंसू बहना शुरू हो जाते हैं, ताकि हमारी आंखों की कुदरती नमी बरकरार रहे। फैक्ट नंबर 6, आप लोगों ने कभी गौर किया होगा कि कभी कभार हमारा पूरा जिस्म अचानक से कपकपा जाता है। ऐसा इसलिए होता है, एक ही पोजीशन में ज़्यादा देर बैठे या लेटे रहने से हमारे जिस्म के पट्टों पर दबाव बढ़ जाता है और वो अपने काम में सुस्त हो जाते हैं, जिससे हमें हल्का सा दर्द भी महसूस होता रहता है। जब हम इस पोजीशन से अचानक उठकर हरकत करते हैं तो हमारा दिमाग पट्टों को दोबारा से मामूल के मुताबिक काम करने के लिए पैगाम जारी करता है, जिससे हमारा जिस्म अचानक कपकपा उठता है। हमारे जिस्म के पट्टे सुस्ती से बेदार हो जाते हैं और पट्टों से दबाव हटने पर वो अपने मामूल पर रवां हो जाते हैं। फैक्ट नंबर 7, आसमानी बिजली एक बर्क़ की मादा है जो तूफ़ानी बादलों के अंदर मौजूद होती है। आसमानी बिजली हर मिनट में तकरीबन 6000 बार ज़मीन पर गिरती है। आसमानी बिजली की एक चमक में इतनी ताकत होती है, अगर उसे महफूज करके 2 करोड़ आबादी वाले शहर को बतौर इस्तेमाल दी जाए तो तकरीबन 56 घंटे तक लगातार इस्तेमाल की जा सकती है। लेकिन बदकिस्मती से उसे आज तक काबू नहीं किया जा सका। लेकिन उसे कंट्रोल करने के लिए आज भी साइंस अपनी अनथक मेहनत कर रही है। मुस्तकबिल में शायद ऐसा कुछ हो कि उसे कंट्रोल करके सनदी पैमाने पर इस्तेमाल किया जा सके। फैक्ट नंबर 8, तमाम मेमोरी कार्ड्स का बैरूनी साइज एक जैसा रखा जाता है, लेकिन इनकी स्टोरेज को मुख्तलिफ कैसे बनाया जाता है। मेमोरी कार्ड्स का एक ही साइज का होना ज़रूरी है ताकि वो तमाम आलात पर इस्तेमाल हो सकें। मेमोरी कार्ड्स में स्टोरेज का तयन क्लस्टर्स की तादाद, फ़ी क्लस्टर्स कितने ब्लॉक्स और फ़ी ब्लॉक कितने बाइट्स का होता है।
یعنی کہ کارڈز کے اندر مختلف کلسٹرز بلاکس ہوتے ہیں اور ان کے اندر سٹوریج کو زیادہ یا کم رکھنے کے لیے مائکرو بلاکس بنائے جاتے ہیں جو سٹوریج کا تعین کرتے ہیں، جس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ کارڈ 4 GB کا ہے یا 8 GB کا۔ فیکٹ نمبر 9، ہم اندھیرے میں اس لیے نہیں دیکھ سکتے۔ اس کی اصل وجہ اس انداز سے سامنے آتی ہے جس طرح ہم روشنی والے کمرے میں چیزوں کو دیکھتے ہیں۔ کسی منبع سے آنے والی روشنی اشیاء سے منعکس ہوتی ہے اور پھر ہماری آنکھوں میں جاتی ہے، جس سے ہمیں دیکھنے کا موقع ملتا ہے۔ اگر روشنی نہ ہو تو انسانی آنکھ چیزوں کو واضح نہیں دیکھ سکتی، کیونکہ ہمارا ریٹینا اس وقت تک کوئی چیز ہمیں نہیں دکھا سکتا جب تک روشنی اس چیز سے منعکس ہو کر ہماری آنکھ میں اس چیز کا امیج نہ بنائے۔ انسانی آنکھ روشنی کے حصول پر کام کرتی ہے، لیکن باقی جانداروں کی آنکھوں کا سسٹم انسان سے مختلف ہوتا ہے۔ فیکٹ نمبر 10، کیا آپ جانتے ہیں کہ مونوسوڈیم گلوٹامیٹ ایک ذائقہ بڑھانے والا ایجنٹ ہے جسے ہم عام الفاظ میں چائنیز نمک بھی کہہ سکتے ہیں، جو عام طور پر ڈبہ بند سبزیوں، فاسٹ فوڈز، سوپ اور پروسیس شدہ گوشت میں شامل کیا جاتا ہے، لیکن اس کا استعمال متنازع ہے۔ چائنیز نمک میں مونوسوڈیم گلوٹامیٹ پایا جاتا ہے جو سر درد، تھکاوٹ، دھڑکن، متلی اور قے، پسینہ آنا، فالج، ہائی بلڈ پریشر، چہرے کی بے حسی کا باعث بنتا ہے۔ اس وجہ سے چائنیز نمک کے استعمال پر پابندی عائد ہے۔ جب کمپنی کو اس بات پر نقصان ہوا تو انہوں نے اسی پروڈکٹ کو MSG کے نام سے مارکیٹ میں اتار دیا، جو آج پاکستان میں کھلے عام بکتا ہے۔ ڈبہ بند کھانوں کے خریدتے وقت تسلی کر لیں کہ اس کے انگریڈینٹس میں MSG تو شامل نہیں، اگر شامل ہو تو ہرگز نہ خریدیں۔ فیکٹ نمبر 11، کیا آپ جانتے ہیں کہ اب تک کی سب سے بڑی سیٹلائٹ انٹرنیشنل اسپیس اسٹیشن ہے، جس میں 15 ممالک کے تعاون شامل ہیں؟ امریکہ، روس، اس کے ساتھ ساتھ جاپان، کینیڈا اور یورپی خلائی ایجنسیاں خلائی اسٹیشن کے بڑی شراکت دار ہیں، جو زیادہ تر فنڈنگ میں حصہ ڈالتے ہیں۔ اسے 1998 میں لانچ کیا گیا تھا۔ اس کی کل لاگت $150 بلین ہے۔ اس پر مزید کام کرنے اور اس کو بحال رکھنے کے لیے ہر سال بجٹ بنایا جاتا ہے۔ فیکٹ نمبر 12، چین میں گدھے کی کھال سے ایک انتہائی مقبول روایتی دوا بنائی جاتی ہے۔ گدھے کی کھال سے جیلیٹین حاصل کر کے جو دوا تیار کی جاتی ہے اس کا نام ایجاؤ ہے۔ یہ ایک جیل نما دوا ہے اور اس کا انتہائی وسیع استعمال کیا جاتا ہے۔ یہ دوا یعنی انسان کو جوان رکھنے، بڑھتی عمر کے اثرات کو سست کرنے میں استعمال کی جاتی ہے۔ اس دوا کو مقامی معالج بے پناہ فوائد کے حامل قرار دے کر اسے اور بھی کئی امراض کے لیے تجویز کرتے ہیں۔ یہ دوا پاکستان سمیت دنیا بھر میں ایکسپورٹ کی جاتی ہے۔ فیکٹ نمبر 13، گائے کا دودھ زرد، بھینس کا دودھ سفید کیوں ہوتا ہے؟ گائے کے دودھ کا رنگ زرد سفیدی والا ہوتا ہے، جبکہ بھینس کا دودھ کریمی سفید ہوتا ہے۔ بھینس کے دودھ میں بیٹا کیروٹین پگمنٹ بے رنگ وٹامن اے میں تبدیل ہو جاتا ہے، جو اسے گائے کے دودھ سے کم زرد بنا دیتے ہیں۔ یہ گائے کے دودھ میں بھی ہوتا ہے، لیکن کم مقدار میں، جس وجہ سے گائے کا دودھ زرد سفید ہوتا ہے۔ فیکٹ نمبر 14، کیا آپ کو پتا ہے کہ پانی بے رنگ کیوں ہوتا ہے؟ دراصل پانی کی طبیعت ایک جوہری ڈھانچہ ہے جو روشنی کے مرئی اسپیکٹرم سے کوئی رنگ جذب نہیں کرتا، جو کسی مادے کو رنگ دینے کے لیے ذمہ دار نہیں ہوتے۔ اور ہاں، سورج کی روشنی کی وجہ سے سمندری پانی ہماری آنکھوں کو نیلا دکھائی دیتا ہے۔ پیارے دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے، اور جو فیکٹ آپ کو سب سے اچھا لگا کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں، اور سب سے اہم بات، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن ضرور پریس کر دیں۔ اب ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں ملاقات۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔